A very good morning to my dear viewers. Today, my topic is Wastewater Story, Chapter 17, from your science subject classes 7th. Dear students, what is wastewater? Usually, used water is wastewater, the water that we use for our different purposes. It becomes that is useless. We call that water as wastewater. Now, why it is generated? It is generated from homes, from industries, from agriculture fields, from other human activities. That thing we also call it as sewage. Now, existence of life cannot be imagined without water. But what we are doing with it, all of us use water in our homes and make it dirty. देखो, actually these are the two things that makes life possible on this universe. One is water, second is air. So we cannot live without water. Now we are using that water in our homes and we make it dirty. हम इसको खराब भी करते हैं. Dirty. Are you surprised? क्यों? क्या आप सरप्राइज हो गए हो कि हमने ये वर्ड dirty यूज़ किया है? Water in rich in leather mixed with oil, black brown water that goes down the drains from sinks, showers, toilets, laundries is dirty. It is called waste water. जो भी water हमें मतलब ड्रेन में मिलता है दैट इसमें ऑयल होता है, ब्लैक ब्राउन वाटर है, ये कहाँ से निकलता है? सिंक से निकलता है, शावर से, टॉयलेट से, लॉन्ड्री से. इसको हम बोलते हैं डर्टी वाटर. इस चीज़ को हम मतलब किसी पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकते. वी कॉल दैट वाटर एज वेस्ट वाटर. बेसिकली यूज्ड वाटर इज़ वेस्ट वाटर. जो हम वाटर यूज़ करते हैं इस वाटर को हम बोलते हैं दैट इज़ वेस्ट वाटर. दिस यूज्ड वाटर शुड नॉट बी वेस्टेड. वी मस्ट क्लीन इट बाय रिमूविंग पोल्यूटेंट्स. हैव यू एवर थॉट वेयर द वेस्ट वाटर गोज एंड व्हाट हैपन्स टू इट? देखो, ये जो वेस्ट वाटर है हमें इसको मतलब ऐसे ज़ाया नहीं करना चाहिए. इससे हमें इसके पोल्यूटेंट्स हैं उसको हमें निकालना चाहिए, सो दैट दिस वाटर विल बी यूज्ड अगेन फॉर अनदर पर्पजेज. मतलब आपको पता नहीं चाहिए कि चलता है कि वायर दिस वेस्ट वाटर गोज, इसके साथ कैसा क्या होता है. अगर इसके दो तरीके, या तो ये ट्रीटमेंट होके इन प्लांट्स में ये साफ जाके मतलब साफ होके ये फिर यूज़ हम कर सकते हैं, या तो ये हम डायरेक्टली इन वाटर बॉडीज़ में डालते हैं. दैट इज़ वाटर बॉडीज और पोllute हो जाती है. वाटर आवर लाइफ लाइन, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिससे मतलब हमारी ज़िंदगी चलती है, जिससे हमारे मतलब इस ये एग्रीकल्चर चलता है, जिससे हम ज़िंदा रह पाते हैं, जिससे हमें हमें फूड मिलता है. जो फूड हमें बनता है वो इसका एक कंपोनेंट इज़ वाटर. तो ये एक लाइफ लाइन हमारे हमारे अंदर है कि मतलब जो भी कोई हम ह्यूमन हम एक्टिविटी करते हैं घर में, जो भी कुछ पकाते हैं तो पकाते हैं, सफाई करते हैं, बाथिंग, कुकिंग, वॉशिंग, तो हर एक चीज़ में ये वाटर हम यूज़ करते हैं. तो अब एक्टिविटी 18.1 यहाँ पे इसने दिखाया कि एक्टिविटी में क्लीन वाटर पुट टू यूज़ ड्रिंकिंग. तो clean water that is fit for use is unfortunately not available to all. It has been reported that more than 1 billion or our fellow human beings have no access to safe drinking water. देखो, ये एक ख्वाब है कि हर किसी के पास साफ पानी मिले, लेकिन ऐसे दुनिया में ऐसे बिलियंस पीपल हैं जिनको एक्सेस नहीं है, इनको ये साफ पानी नहीं मिलता है. दिस अकाउंट्स फॉर ए लार्ज नंबर ऑफ वाटर रिलेटेड डिजीज़. जब किसी जब लोगों के पास ये साफ पानी नहीं मिलता है, क्लीन वाटर नहीं मिलता है, जिसमें कोई तो इम्प्योरिटी या कुछ और या बैक्टीरिया कुछ और ना हो, उसको हम बोलते हैं क्लीन वाटर. जब ये कंटेमिनेटेड वाटर लोगों के पास मिलता है तो उससे क्या हो जाती हैं, उससे वो मतलब डिफरेंट डिजीज़, वाटर रिलेटेड डिजीज़ बॉर्न हो जाती हैं, इंसान बीमार पड़ जाता है. एंड इवन डेथस, तो इंसान से डेथ भी होती है. वुमेन एंड गर्ल वॉक फॉर सेवरल
kilometers to collect clean water, have been as you have read earlier. It's not a serious matter for human dignity. دیکھو ہماری جو ماں بہنیں ہیں مطلب بہت دور تک یہ جاتی ہے اس صاف پانی کو حاصل کرنے کے لیے. تو یہ ایک ہیومن میٹر نہیں ہے کہ مطلب ان سے ہم یہ کام کروائیں کلو میٹر دور دور کلو میٹر تو تین جا کے وہ پھر پانی لاتی ہے. تو ان کی بھی ایک ہیومن ڈیجنیٹی بھی ہے کہ یہ ایسا نہیں ہو کہ ہر ایک گھر ایک ہاؤس ہولڈ کو ایک رائٹ ہے اس کو ایک مطلب اس کو سیف ڈرنکنگ مطلب سیف واٹر ملے. Have you already studied about the increasing scarcity of fresh water due to population growth؟ کیونکہ آج کل پاپولیشن زیادہ ہے پاپولیشن گروتھ بہت زیادہ ہو گئی ہے تو واٹر سیکورٹی اب پانی بھی دن بہ دن کم ہوتا جا رہا ہے. اٹ آلسو بیکمز اے دیٹ از non renewable resource. پاپولیشن انڈسٹریل ڈیولپمنٹ مس مینجمنٹ ان ادر فیکٹرس میں دیکھو اس میں مطلب کچھ وجوہات ہیں. ایک تو پاپولیشن گروتھ ہے, انڈسٹریل ڈیولپمنٹ ہے, مس مینجمنٹ ہے. یہ کچھ فیکٹرس ہیں جس سے کیا ہے کہ یہ پانی دن بہ دن غائب ہوتا جا رہا ہے. ریئلائزنگ دا ارجنسی آف دا سچویشن ان دا ورلڈ آن دا ورلڈ واٹر ڈے on 20 March 2000, the General Assembly on the United Nations Assembly proclaimed the period 2005-2015 as the International Decade for Action of Water for All. دیکھو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری جو جنرل اسمبلی یونائٹڈ نیشنز میں انہوں نے ایک وہاں پہ ایک مطلب یہ ایک نیشنل پروکلیم ایک پیریڈ بنایا ہے 10 ایئرس کا, دیٹ از 2005 سے 2015 تک, کہ اس کو ہم اس ڈکیڈ کو ہم انٹرنیشنل ڈکیڈ فار ایکشن فار واٹر فار آل, تاکہ ہر ایک کو مطلب پانی ملے. All efforts made during this decade aim to reduce the half of the number of people who do not have access to safe drinking water. اس پیریڈ میں ہم کیا کریں گے, اگر 1 بلین کو اس ایکسیس نہیں ہے صاف پانی کو, اس ڈکیڈ میں ہم ان کو ہاف کر دیں گے. اس مطلب ایسے کہ 500 بلین کو ہم صاف پانی پہنچائے. Cleaning of water is a process of removing pollutants before it enters a water body or is reused. دیکھو کلیننگ پروسیس میں نے آپ کو بولا کہ ایک ٹریٹمنٹ پروسیس ہے جس سے کہ یہ جو واٹر ویسٹ واٹر ہے اس کو ہم اس کو ہم کلین کرتے ہیں, اس میں جو پولوٹنٹس ہیں وہ ہم باہر نکالتے ہیں, تاکہ یہ جب یہ واٹر باڈیز میں جائے گا تو اس کو یہ خراب نہیں کرے گا, یا اس کو ہم ری یوز کر سکیں فار ایگریکلچر پرپز کے لیے. دس پروسیس آف واٹر ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ از کامنلی نون ایز سویج ٹریٹمنٹ. اٹ ٹیکس پلیس ان سیورل اسٹیجز. اس چیز کو ہم بولتے ہیں دیٹ از سویج ٹریٹمنٹ. اس میں کچھ اسٹیج ہوتے ہیں, دیٹ از پرائمری ٹریٹمنٹ, سیکنڈری ٹریٹمنٹ, ٹرشیری ٹریٹمنٹ. اس کے بعد جو سلج وہاں سے نکلتا ہے اس کو ہم مطلب ایک الگ جگہ ڈمپ کرتے ہیں, تو جو واٹر وہاں سے نکلتا ہے وہ ہم یوز کرتے ہیں. تو واٹر ہم وہ پھر ڈائریکٹ واٹر باڈیز میں ڈالتے ہیں, یا ہم وہ یوز واٹر فار ایگریکلچر پرپز کے لیے. دیٹس آل فار مائی ٹوڈیز ویڈیو. السلام علیکم.